बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। दरूद शरीफ पढ़ने वालों की ज़िंदगी में छोटे मगर मायनी ख़ेज़ इशारे, ये वो नुक्ता है जो बज़ाहिर बहुत सादा लगता है मगर हकीकत में दिल को झंझोड़ देने वाले रूहानी तजुर्बात से जुड़ा हुआ है। ऐसे इशारे आज हम आपके साथ बयान करने वाले हैं। जब आप दरूद पाक का आगाज़ करते हैं, दरूद पाक के सफ़र का आगाज़ करते हैं, दरूद शरीफ की कसरत जब आप अपनी ज़िंदगियों में शामिल करते हैं, तो फिर कौन से आपको ऐसे 6 इशारे मिलते हैं जो आपकी ज़िंदगी को बदलना शुरू कर देते हैं। क्या आपने कभी गौर किया है कि जब आप दरूद शरीफ पढ़ना शुरू करते हैं ना, तो आपकी ज़िंदगी में कुछ छोटी-छोटी तब्दीलियाँ आना शुरू हो जाती हैं। ना कोई बड़ा शोर होता है, ना कोई वाज़िया ऐलान होता है, बस ख़ामोशी से कुछ न कुछ आपके अंदर बदलना शुरू हो जाता है। यही वो इशारे हैं, यानी तब्दीलियों के इशारे जिन्हें अक्सर लोग अपनी ज़िंदगियों के अंदर नज़रअंदाज कर देते हैं। ख़ास तौर पर वो लोग जो दरूद पाक के सफ़र का जब आगाज़ शुरू करते हैं ना, तो उनके अंदर ये तब्दीलियाँ आती हैं और इन तब्दीलियों के जो छोटे-छोटे इशारे आपको मिलते हैं, वो इशारे आज हम आपके साथ बयान करेंगे। पहला इशारा, जब दरूद शरीफ की तादाद आपकी ज़िंदगी में जैसे-जैसे बढ़ती चली जाती है, वैसे-वैसे आपका दिल नर्म होना शुरू हो जाता है। यानी दिल में एक नरमी आना शुरू हो जाती है। जो चीज़ें पहले आपको गुस्सा दिलाती थीं, अब उनकी अहमियत कम होने लगती है। यानी जिन बातों पर आप ज़्यादा गुस्सा कर जाते थे, चिढ़ जाते थे या आपके दिल में सख्ती पैदा हो जाती थी, अब आहिस्ता-आहिस्ता दरूद पाक की कसरत से आपके दिल में नरमी पैदा होना शुरू हो गई है। ये एक ख़ामोश तब्दीली है लेकिन बहुत ताकतवर होती है। कभी अपने अंदर आज़मा कर देखिएगा, बल्कि गौर करके देखिएगा। जो लोग दरूद पाक की कसरत कर रहे हैं और जिन्हें एक लंबा अरसा हो गया है दरूद शरीफ पढ़ते हुए, उन्होंने अपने अंदर इस तब्दीली को ज़रूर महसूस किया होगा और ये एक छोटा-सा इशारा है जब दरूद पाक की आप लोग कसरत शुरू करते हैं। दूसरा बड़ा इशारा जो आपको मिलता है कि गैर ज़रूरी ख़यालात कम होना शुरू हो जाते हैं। अब इन तमाम इशारों का आपने अपनी ज़िंदगी के अंदर मुशाहिदा ज़रूर कर लेना है, गौर ज़रूर कर लेना है कि क्या आपको भी ये इशारे मिले हैं अपने अंदर तब्दीलियों के या नहीं। जो लोग दरूद पाक मुहब्बत से पढ़ रहे हैं ना, उन्हें कम अज़ कम ये इशारे अपनी ज़िंदगियों के अंदर ज़रूर महसूस हुए होंगे। दूसरा इशारा जो हम बात कर रहे हैं कि गैर ज़रूरी ख़यालात कम हो जाते हैं। एक वक़्त आता है जब ज़हन की बेतरतीब दौड़ थोड़ी सुस्त हो जाती है। बड़ा अहम नुक्ता आपके सामने रखा है अहले दरूद लोगों के सामने। फ़ज़ूल ख़यालात कम होने लगते हैं और अंदर आपके एक सुकून आ जाता है। कहीं न कहीं ठहराव आ जाता है, आपकी मनफ़ी सोचों का, आपकी मनफ़ी ख़यालात के अंदर एक ठहराव आ जाता है। और दरूद शरीफ की ये बरकत आपके अंदर मौजूद होती है। ये एक ख़ामोश असर होता है आपकी ज़ात के अंदर, आपकी तबीयत, मज़ाज के अंदर कि आपके जो गैर ज़रूरी यानी मनफ़ी ख़यालात का जो एक बहाव होता है ना, वो कम होना शुरू हो जाता है। और फिर तीसरा इशारा जो आपको मिलता है अपने अंदर तब्दीली का, जब आप दरूद पाक की कसरत का आगाज़ करते हैं, दरूद शरीफ को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाते हैं, तो वो तीसरा इशारा है कि अच्छी और नेक बातों की तरफ आपका झुकाव होना शुरू हो जाता है। अचानक आपका दिल इबादत, ज़िक्र और अच्छे कामों की तरफ माइल होने लगता है। ये तब्दीली ज़ोर ज़बरदस्ती से नहीं होती बल्कि खुद ब खुद आपके अंदर पैदा हो जाती है। जैसे-जैसे दरूद पाक की रोशनी आपके दिलों पर उतरना शुरू होती है ना, ऐसे-ऐसे ही आपकी तबीयत जो है ना, वो नेक और अच्छे कामों की तरफ माइल होना शुरू हो जाती है। ये दरूद पाक की एक बहुत बड़ी तासीर होती है, बहुत बड़ी तब्दीली है और इशारा है आपकी मज़ाज और आपकी तबीयत, आपके ज़ाहिर और आपके बातिन दोनों के अंदर कि फिर आप नेक कामों की तरफ जो है आपकी रग़बत होना शुरू हो जाती है। चौथा बड़ा इशारा आपकी तब्दीली का जब आप दरूद पाक की कसरत करते हैं वो है कि
پھر برے ماحول سے آپ دور رہنا شروع کر دیتے ہیں۔ بعض اوقات انسان خود ہی کچھ جگہوں، کچھ لوگوں یا عادتوں سے دور ہونے لگتا ہے۔ جو چیزیں اسے محسوس ہوتی ہیں نا، کوئی محفل، کوئی مجلس، کوئی ماحول ایسا، کوئی ایسے لوگ، تو وہ پھر خود سے ہی ان لوگوں سے چھٹکارا حاصل کرنا شروع کر دیتا ہے، ان جگہوں پر جو ہے وہ جانا چھوڑ دیتا ہے۔ تو یہ عادت جو ہے نا آپ کے اندر، یہ درود پاک کی تاثیر کی وجہ سے آتی ہے کہ پھر آپ برے ماحول سے بچنا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ بھی ایک اندرونی اشارہ ہوتا ہے کہ دل آپ کا اب پاک، صاف اور پاکیزگی کی طرف مائل ہونا شروع ہو گیا ہے۔ جب دل آپ کا پاک ہوتا ہے تو پھر ظاہری طور پر خود بخود آپ ان جگہوں سے، ان لوگوں سے دور ہٹنا شروع ہو جاتے ہیں جو منفی سوچ کے لوگ ہوتے ہیں۔ پانچواں بڑا اشارہ آپ کی تبدیلی کا وہ یہ کہ چھوٹی خوشیوں کا بڑھ جانا۔ اب یہ ایک بڑا خوبصورت احساس ہے، اپنے اندر کبھی غور کر کے دیکھیے گا، خاص طور پر جو لوگ درود پاک کی کثرت کرتے ہیں، کہ آپ کو معمولی چیزوں میں بھی خوشی محسوس ہونے لگتی ہے، چاہے پھر وہ سکون ہو، دعا ہو یا کسی اچھے لمحے میں آپ کا دل بھر آتا ہو۔ تو یہ چھوٹے چھوٹے جو احساسات ہیں نا، جس سے آپ کا دل خوشی محسوس کرتا ہے، یہ درود پاک کی برکت اور درود پاک کی نور اور روحانیت کی وجہ سے آپ کے اندر آتا ہے۔ یہ درود شریف کی روشنی کا اثر آپ کے اندر ہوتا ہے کہ آپ چھوٹے چھوٹے لمحوں کو خوشی کے ساتھ محسوس کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ آپ کے اندر کی جو تبدیلی ہے نا، یہ خوشی آپ کے اندر پیدا ہوتی ہے جب آپ درود پاک کی کثرت کرتے ہیں، اور یہ درود پاک کا اثر ہوتا ہے آپ کے اندر۔ چھٹا اشارہ جو آپ کو اپنے اندر تبدیلی کا محسوس ہوتا ہے جب آپ لوگ درود پاک کی کثرت کرتے ہیں، وہ ہے کہ غیر محسوس برکتیں آپ کو اپنی زندگی میں آنا نظر شروع ہو جاتی ہیں۔ زندگی میں کچھ مسائل خود بخود آسان ہونے لگتے ہیں، اور آپ کو لگتا ہے کہ کوئی غیبی مدد آپ کے ساتھ چل رہی ہے۔ یہ احساس آپ کو ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ کہیں نہ کہیں اندر اللہ رب العزت میری مدد فرما رہا ہے، کہیں سے میرے لیے وسیلے بنا رہا ہے، کہیں سے میرے لیے امکانات روشن کر رہا ہے۔ تو یہ احساس ہی آپ کو محسوس ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ آپ کی زندگی کے معاملات میں آسانیاں پیدا ہو جاتی ہیں، اور اللہ پاک اس کے اندر برکتیں ڈال دیتا ہے۔ تو یہ جب احساس آپ کو ہونا شروع ہو جائے تو سمجھ جائیں کہ درود پاک کی تاثیر اور اس کا اثر، درود پاک کا فیض آپ کو ملنا شروع ہو گیا ہے، جب آپ اپنی زندگی کے اندر برکتوں کو آنا دیکھتے ہیں اپنی زندگی کے اندر۔ تو یہ درود شریف صرف ایک ذکر نہیں، یہ دل کی سمت کو بدلنے کا نام ہے، اور اس کے اشارے شور نہیں کرتے، یہ تو بس دل کے اندر آہستہ آہستہ روشن ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور جب یہ آپ کے قلب کے اندر روشن ہوتے ہیں تو پھر ظاہر کے اندر آپ کو بہت ساری ایسی تبدیلیاں دیکھنے کو ملتی ہیں جن کا آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اور یہ تبدیلیاں، یہ انقلاب، یہ اشارے آتے ہی تب ہیں جب آپ درود پاک کی کثرت کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ یہ چیزیں آپ بھی اپنی زندگی کے اندر محسوس کریں، اور یہ برکتیں، یہ فضیلتیں، یہ فائدے آپ کو ملیں، یہ فیض آپ کو ملے، تو پھر درود پاک کی کثرت آج سے ہی کرنا شروع کر دیں، اور اس سفر کا آغاز شروع کر دیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو آپ کو اشارے بتائے، یہ جو آپ کو تبدیلیاں بتائی ہیں درود پاک پڑھنے سے جو آتی ہیں، یہ پھر آپ کو اپنی زندگی کے اندر محسوس ہونا شروع ہو جائیں گی، بلکہ خود آپ اپنے اندر غور کر کے دیکھیے گا، آپ کو یہ تبدیلیاں ضرور محسوس ہوں گی۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ پیش کرنے کو پاس میرے اور کچھ نہیں، ایک محبت ہی ہے اثاثہ، قبول کیجئے آقا۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔